सिपाही मकबूल हुसैन एक क्लास की किरदार। सिपाही मकबूल हुसैन हब्बुल वतनी और सरफरोशी की दास्तान एक क्लास की किरदार है। ये कहानी शायद आपने भी सुनी हो, मगर इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि क्लास की कहानियाँ कभी पुरानी नहीं होती। और फिर सिपाही मकबूल हुसैन ने तो बहादुरी की वो दास्तान रकम की है जिस पर पाकिस्तान की आइंदा आने वाली नस्लें भी इसे खैराज पेश करेंगी। ये कहानी हर नस्ल दोहराएगी। 6 सितंबर को एक निस्फ सदी बीत जाएगी। सिपाही मकबूल हुसैन की कहानी भी निस्फ सदी का किस्सा है। 6 सितंबर 1965 को तो बाकायदा पाकिस्तान भारत जंग मराके का आगाज होता है, मगर इससे भी एक महीना पहले अगस्त 1965 को जब सरहदों पर कशीदगी बढ़ चुकी थी और पाक सरहदों के रखवाले फर्ज शनासी की अदायगी में किसी भी मराके से निपटने के लिए बेदार खड़े थे। कश्मीर रेजिमेंट का सिपाही मकबूल हुसैन ऑपरेशन जब अलर्ट का हिस्सा बनता है और दुश्मन की एक गोली इस नौजवान को लगती है। ये जख्मी होकर गिर पड़ता है। दुश्मन इसे जंगी कैदी बना लेता है। बरअक्स जंगी कैदियों की हर किस्म के हकूक से महरूम करके सिपाही मकबूल हुसैन पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े जाते हैं। फिर सितंबर में 17 दिन की जंग के बाद भी सिपाही मकबूल हुसैन का कहीं पता नहीं चलता। कश्मीर रेजिमेंट में इसका नाम लापता सिपाहियों की फहरिस्त में दर्ज कर दिया जाता है। साल गुजरते जाते हैं, मगर इस नाम का कोई सिपाही किसी तौर पर भी मंजरे आम पर नहीं आता। जंगी कैदियों की फहरिस्त में इसका नाम नहीं होता। सिपाही मकबूल हुसैन तो अपनी ज़िंदगी के 40 कीमती बरस खाके वतन पर निसार कर देता है, मगर पीछे से इसके घर वालों पर क्या बीतती है। वो तो गांव से रुखसत होते वक्त अपनी माँ से वादा करके आया था कि अगली बार माँ की ख्वाहिश पर सहरा बांधेगा। वो तो अपने भाई से गले मिलते हुए कह कर आया था कि वतन की हिफाजत के लिए एक अहम मराका दरपेश है। इसके बाद जल्द गांव आऊँगा। और फिर गांव में सिपाही मकबूल हुसैन की मंगेतर नसरीन भी तो थी, जो अपने हुस्न से ज़्यादा इस बात पर नाज करती थी कि इसका होने वाला शरीके ज़िंदगी इस वतन का एक बहादुर सिपाही है। सिपाही मकबूल हुसैन तो रुखसत लेकर सरहद पर अपना फ़र्ज अदा करने चला जाता है, मगर इसकी ज़ात से जुड़े ये मोहब्बत करने वाले रिश्ते एक जानलेवा इंतज़ार के कड़े मरहलों से गुजरते हैं। जंगी मराका अपने इख्तिताम को पहुंचता है। फिर 1971 की जंग के कैदी भी एक माहदे के तहत वापस घरों को आ जाते हैं। नहीं आता तो मकबूल हुसैन अपनी माँ की बूढ़ी आंखों में एक ऐसा इंतज़ार छोड़ जाता है जिसे झीलते झीलते वो दुनिया से चली जाती हैं और जाते हुए एक ऐसी नसीहत कर जाती हैं कि मुझे गांव के दाखिली रास्ते वाले कब्रिस्तान में दफन करना, ताकि मेरा बेटा जब भी आए मैं उसे सबसे पहले मिलूं। और माँ का बहादुर जवान सिपाही बेटा जब वतन को लौटता है तो अजीब मंजर दिखाई देता है कि एक 68 बरस का बूढ़ा ज़हनी तवाज़ुन अपनी जगह पर नहीं, ज़ुबान बात करने से कासिर है, क्योंकि इस ज़ुबान से बहादुर सिपाही दुश्मन की कैद में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया करता था। इस जुर्रत पर दुश्मन ने सिपाही मकबूल हुसैन की ज़ुबान ही काट दी। 40 बरस के तवील सफ़र के बाद मकबूल हुसैन के गांव सब कुछ बदल चुका है। इसकी खाली आंखें अपनी माँ, भाई और मंगेतर को तलाश करती हैं, मगर इसकी जगह कब्रें थीं। दुश्मन की कैद में अजियतों की
دشمن کی قید میں اذیتوں کے سلسلے سپاہی مقبول حسین کی ذہنی توازن خراب کر دیا ہے۔ اس کی زبان کاٹ دی گئی، مگر اس سے وہ اس فخر کو نہیں چھین سکے کہ وہ کشمیر ریجمنٹ سے وابستہ پاک وطن کا ایک جانباز سپاہی ہے۔ اس لیے جب مقبول حسین کے ہاتھ میں قلم اور کاغذ دیا جائے تو وہ اس پر چند ہندسے لکھتا ہے، اور وہ ہندسے ہیں 355139۔ تحقیق پر پتہ چلا کہ یہ وہ نمبر تھا جو بطور سپاہی کشمیر ریجمنٹ نے اسے الرٹ کیا۔ سپاہی مقبول حسین کی زندگی پر ISPR کے تعاون سے پاکستان ٹیلی ویژن نے ایک ڈرامہ سیریل بھی تیار کیا جو 2008 میں آن ایئر کیا گیا۔ خاص بات یہ ہے کہ اس ڈرامے کی تعریفی تقریب میں اس وقت کے آرمی چیف پرویز کیانی بھی شریک ہوئے، اور پھر سپاہی مقبول حسین کو بھی لڑکھڑاتے قدموں، خالی آنکھوں کے ساتھ سٹیج پر لایا گیا۔ پورا حال بشمول جنرل پرویز کیانی عقیدت و احترام سے اپنی نشستوں پر کھڑے ہوئے اور تالیاں بجا کر وطن کے عظیم سپاہی کا خیر مقدم کیا۔ نور جہان کے گائے ہوئے جنگی ترانے عقب میں بج رہے تھے۔ حاضرین محفل کی آنکھوں میں آنسو رواں تھے، مگر سپاہی مقبول حسین تاثرات سے عاری چہرے کے ساتھ یہ منظر دیکھتا رہا۔ سپاہی مقبول حسین علامت ہے اس سرفروشی اور جان بازی کی جو اس وقت آپریشن ضرب عزم میں حب الوطنی اور بہادری کی عظیم داستانیں رقم کر رہی ہیں۔ ان ماؤں کو ہمارا سلام ہے جو اپنی گود میں اپنے بچے پال کر اس وطن پہ نچھاور کرنے کا حوصلہ رکھتی ہیں۔ جنرل راحیل شریف ایک قومی ہیرو کے طور پر پاکستانیوں کے دلوں میں گھر کر چکے ہیں۔ ان کی قیادت میں پاک فوج دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے سرشار ہے۔ اب جنگ صرف سرحدوں پر نہیں لڑی جاتی، یہ ایک مشکل اور گھمبیر جنگ ہے۔ آج بھی آپریشن ضرب عزم میں قربانیاں دینے والے افسران اور جوانوں کی کمی نہیں، مگر میں خاص طور پر ذکر کرنا چاہوں گا ان جوانوں اور سپاہیوں کا جن کے نام بھی ہم نہیں جانتے، جن کی قربانیوں کو تغموں کی صورت میں کوئی خراج بھی نہیں ملتا، جو ایک گمنام سپاہی کے طرح اپنا فرض ادا کر کے صلے اور ستائش کے تمنا کے بغیر اپنے رب کے حضور سرخرو ہو جاتے ہیں۔ سپاہی مقبول حسین بھی بنیادی طور پر ایک گمنام سپاہی ہی تھا جو دشمن سے بہادری سے لڑا، پھر 40 برس کے طویل عرصے تک دشمن کی قید میں رہا۔ ظلموں اور تشدد کی انتہا کے باوجود اس نے اپنی زبان نہیں کھولی، وطن کے راز کو راز میں رکھا، مگر قوم بے خبر رہی کہ وہ 40 برس تک وطن کی حفاظت کے عظیم جذبے سے سرشار ہو کر کون سی قربانیاں دیتا رہا۔ اس نے اپنی زبان کٹوا لی مگر ملک کے خلاف ایک لفظ نہ بولا، کیونکہ اس وطن کی حفاظت کا عہد کر رکھا تھا۔ وہ اس عہد سے ایک لمحے کے لیے بھی دستبردار نہیں ہوا۔ وہ بہادری، فرض شناسی اور حب الوطنی جیسے عظیم جذبوں سے کندھا ہماری تاریخ کا ایک کلاسیکی کردار ہے۔ جی ناظرین، تو آج آپ کو سپاہی مقبول حسین کی کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کریں تاکہ دوبارہ جب میں کوئی ایسی اچھی ویڈیوز لے کے آؤں تو وہ آپ تک پہنچ سکے۔